पिछले 2 दिन से मौसम बहुत ज़्यादा गर्म था। यहाँ तक कि मैं जिस कमरे में मौजूद थी वो कमरा भी और उसकी दीवारें भी गर्मी से दहक रही थीं। ऐसा महसूस होता था जैसे मैं किसी तंदूर में बैठी हूँ। गर्मी की शिद्दत की वजह से मेरे मिजाज पर भी बहुत बुरा असर पड़ रहा था। यहाँ तक कि इस कमरे में एक वाहिद खिड़की थी और वो भी बंद रखी जाती थी। ऐसे महसूस होता था जैसे मैं एक काल कोठरी में बंद हूँ। सांस लेना दुश्वार हो जाता था। ये मेरी जिंदगी के बदतरीन दिन थे। मुझे अंदाजा हो गया था न जाने मुझसे ऐसी कौन सी गलती हो गई थी जो मुझे इस कमरे में बंद कर दिया गया था। पूरे 2 दिन हो गए थे और मुझ पर यह जुल्म जारी था। मेरी गलती क्या थी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मुझे अपना कसूर मालूम नहीं था। मेरा दिल गहरे सदमे में डूबा हुआ था, लेकिन लोग न जाने क्यों इतने जालिम हो जाते हैं कि उन्हें किसी के जज्बात का कोई ख्याल नहीं रहता। और यहाँ तो सरासर मुझ पर जुल्म किया जा रहा था। चची जान रोज आती थी और मुझे खाना देने के साथ दवाई खिलाने की कोशिश करती। वो जबरदस्ती मेरे जबड़े को अपने हाथों में लेती और मेरे मुंह में दवाई ठोसने की कोशिश करती, लेकिन मैं उनकी कोशिश कामयाब नहीं होने देती थी। मैं अपना मुंह सख्ती से बंद कर लेती थी और उस वक्त तक बंद रखती जब तक चची जान दोबारा कमरे से न चली जाती। जैसे ही चची जान कमरे से निकलती मैं वो दवाई उगल देती और अपने कपड़ों से साफ कर लेती। इस तरह से किसी को पता ही नहीं चल रहा था कि मैं दवा नहीं लेती हूँ। सब लोग मुझे पागल समझ रहे थे, लेकिन मैं पागल नहीं थी। मुझे अच्छी तरह इल्म था कि चची जान मुझे कौन सी दवा खिलाना चाह रही हैं। अब मैं बुरी तरह थक चुकी थी और इस कैद से निजात चाहती थी। पूरी रात मैं चीखती रही थी, चिल्लाती रही थी, लेकिन किसी ने मुझे कोई जवाब नहीं दिया था। वहाँ कोई था ही नहीं जो मेरी बात सुनता। मैं इस छोटे से हफ्ज़दा कमरे में अपनी जिंदगी के बदतरीन दिन काट रही थी। पूरी रात रो रो कर मेरा हाल बुरा हो गया था। रात से ही मेरे सर में दर्द की शदीद टीसें उठ रही थीं। यहाँ तक कि मैं खिड़की के ऐन नीचे सो गई थी। सुबह मेरी आंख खुल गई थी और बहुत जल्दी खुली थी, क्योंकि अभी सही तरह से पूरा उजाला नहीं फैला था। कहीं कहीं अंधेरे की स्याही मौजूद थी, लेकिन मेरे उठने की वाहिद वजह मेरे मुंह पर गिरने वाला पानी था, क्योंकि मैं खिड़की के ऐन सामने ही रोते रोते सो गई थी। और जब मेरी आंख खुली तो मैंने खुद पर टप टप पानी बरसता पाया था। इसने बेइख्तियार मेरी आंखें खोल दी थीं, और जैसे ही मैंने खिड़की की तरफ देखा तो दंग रह गई थी। वो खिड़की खुली हुई थी और उसी में से बारिश का पानी टपक रहा था। इसलिए 2 दिन की गर्मी और हब्स की वजह से अब बारिश बरस रही थी। मेरे हवास एकदम से काम करना शुरू हो गए थे। रात भर तो मैं चीखती रही थी और चिल्लाती रही थी, तो मुझे देखने जरूर कोई न कोई कमरे में आया था और बेदहानी में खिड़की खुली रखकर चला गया था। मैं चूंकि दर्द से बेहाल थी, इसलिए बहुत गहरी नींद में सो गई थी और मुझे किसी के कमरे में आने का पता नहीं चला था। लेकिन अब मेरे लिए ये वाहिद रास्ता था कि मैं इस जहन्नुम से निकल सकूं। इसलिए मैंने एक लम्हा लगाए बगैर खिड़की से छलांग लगाई थी। मैं अपनी सी कोशिश जरूर करना चाहती थी। अब मैं कामयाब होती हूँ या नाकाम, ये मेरी किस्मत पर था, लेकिन मैं कोशिश करना चाहती थी और मैंने कोशिश की थी। मैंने जैसे ही छलांग लगाई थी तो दूसरी तरफ फासला काफी था और मेरे घुटने पर काफी चोट आई थी। लेकिन जो चोट मेरे दिल पर 2-3 दिन से लग रही थी, उसका और इस चोट का कोई मुकाबला नहीं था। मैं नीचे गिरते ही फौरन उठी थी और सर पर दौड़ लगा दी थी। हैरत अंगेज तौर पर हवेली का गेट भी खुला हुआ था। मुझे अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आ रहा था। मैंने खुद को पुरसुकून किया था और फिर दोबारा दौड़ लगा दी थी। मैं भागती रही थी, यहाँ तक कि मेरे पाँव छलनी हो गए थे। कच्ची पक्की जमीन, छोटे छोटे कंकर बार बार मेरे पाँव में लगकर उन्हें जख्मी कर रहे थे, लेकिन मुझे परवाह नहीं थी। मैं यहाँ से दूर, बहुत दूर जाना चाहती थी। मैं जालिम लोगों में घिर चुकी थी। उन्होंने मुझे पागल साबित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। यहाँ तक कि वो तो मुझे न जाने कौन कौन सी किस्म की दवाइयाँ देते थे। मैं अब उनसे छुटकारा हासिल करना चाहती थी। मेरा कोई सहारा तो मौजूद नहीं था, लेकिन मुझे अल्लाह का आसरा था। उसी के आसरे पर मैं दौड़ी चली जा रही थी। यहाँ तक कि एक हरे भरे खेत पर मेरी नजर पड़ी थी। अब मेरे पाँव बहुत ज्यादा दुख रहे थे और मजीद दौड़ना मेरे लिए नामुमकिन सा था। मैं सोचे समझे बगैर उस खेत के अंदर छुप गई। वैसे भी अभी गांव खत्म नहीं हुआ था। अभी तो सिर्फ मैं चंद मील ही भाग सकी थी। 2 दिन से खाना ना खाने की वजह से मेरे अंदर बहुत ज्यादा कमजोरी भी मौजूद थी। मुझे किसी भी हालत में उस कैद खाने से निकलना था और अपनी जान बचानी थी। मैं गहरे सांस भरकर खुद को पुरसुकून कर रही थी। मैंने फसलों के अंदर खुद को अच्छी तरह छुपा लिया था ताकि किसी की भी नजर मेरी तरफ ना पड़े। अभी मुझे थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मुझे अपने पीछे किसी खड़खड़ाहट का एहसास हुआ। मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे और खौफ से मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा था।
میں نے بے چین ہوتے دل پر ہاتھ رکھ کر خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کی تھی اور آہستہ آہستہ آگے بڑھ کر دیکھنے کی کوشش کی تھی کہ آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ عموماً کھیتوں میں جانور بھی گھس آتے تھے، لیکن یہ آواز تو کسی اور ہی چیز کی تھی، جیسے کوئی کھدائی کی جا رہی ہو یا پھر کوئی چیز پٹک کر توڑی جا رہی ہو۔ میں نے ڈرتے ڈرتے تھوڑا سا آگے کھسک کر آواز کی سمت میں دیکھا اور میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ یہ منظر میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، چونکہ میں صبح کی سیاہی میں بھاگی تھی اور جب تک میں کھیتوں میں چھپی تھی تب تک ہر طرف اجالا چھا گیا تھا، اس لیے میں یہ منظر واضح طور پر دیکھ سکتی تھی۔ اس میں کسی قسم کے شک و شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی۔ جو کچھ میں نے دیکھا تھا وہ میرے پیروں تلے سے زمین نکالنے کے لیے کافی تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یہ لوگ اس حد تک گر سکتے ہیں۔ میں نے ان کی اس حرکت کو دیکھ لیا تھا۔ اب میں نے سمجھ لیا تھا کہ یہ سب میری جان کے دشمن کیوں بنے ہوئے تھے۔ میرا نام حوریہ احمد ہے اور میں اپنے والدین کی اکلوتی اور لاڈلی بیٹی ہوں۔ میری زندگی کی کہانی بہت عجیب ہے، اتنی عجیب کہ اسے میں کسی سے بیان نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں اپنی یہ کہانی بیان کر رہی ہوں۔ میں نے شروع سے ہی اپنے گھر میں دو ہی رشتوں کو پایا تھا، ایک اپنی ماں کو اور ایک اپنے باپ کو۔ اس کے علاوہ مجھے کسی رشتے سے کوئی واقفیت حاصل نہیں تھی۔ میں اسکول جاتی تھی اور جب وہاں پر میری دوستیں اپنی خالہ، ماموں اور چاچا کے بارے میں باتیں کرتی تھیں تب میں گھر آ کر روتی تھی اور اپنی امی سے سوال کرتی تھی کہ میرے یہ سارے رشتے کہاں ہیں۔ تب امی مجھے ٹال مٹول سے جواب دے دیا کرتی تھی، کیونکہ میں بچی تھی اس وجہ سے ان کی باتوں میں آ جاتی تھی۔ لیکن جیسے جیسے عمر بڑھتی گئی تب تک اندازہ ہو گیا کہ میرے پاس یہ رشتے کیوں موجود نہیں ہیں۔ اس کی وجہ ایک ہی تھی کہ میرے والدین نے پسند کی شادی کی تھی، ان دونوں کے گھر والوں نے انہیں نکال دیا تھا۔ تب مجھے سمجھ آ گیا تھا کہ میرے پاس رشتوں کی کمی کیوں ہے، اور جس دن مجھے اس حقیقت کا علم ہوا تھا اس دن سے میرے اندر رشتوں کی طلب ختم ہو گئی تھی، کیونکہ جن لوگوں نے میرے اتنے نرم دل ماں اور باپ کو گھر سے نکال دیا تھا میں ان کی طلب اپنے دل میں کیوں رکھتی۔ ایسا نہیں تھا کہ میرے ماں باپ نے ان رشتوں کے حوالے سے میرے اندر نفرت بھر دی تھی، لیکن پھر بھی میں جب چپکے چپکے ان دونوں کو آنسو بہاتے ہوئے دیکھتی تھی تب ان کے آنسو میرے دل پر گرتے تھے اور میں سمجھ جاتی تھی کہ آنسو گھر والوں کے لیے بہائے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف ان کے گھر والے تھے جنہوں نے ان سے کبھی پلٹ کر 18 برسوں میں ایک بار بھی پوچھنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ پھر ایک دن نہ جانے بابا کیوں بہت اداس تھے، میں اس کی وجہ نہیں جان سکی تھی۔ میں نے امی سے جب اس کے متعلق پوچھا تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ ابو جان کو ان کے بھائی کی طرف سے خط بھیجا گیا ہے اور انہیں وہ لوگ واپس بلا رہے ہیں کیونکہ تمہاری دادی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے اور وہ اپنے آخری وقت میں اپنے سب سے بڑے بیٹے کو یاد کر رہی ہیں، چنانچہ ان کی طرف سے خط بھیجا گیا ہے۔ ابو اداس تھے کہ ایک تو 18 برسوں میں انہوں نے پوچھنا گوارا نہیں کیا تھا، اب نہ جانے ایسی کون سی مجبوری آ گئی تھی جو انہیں بلا رہے تھے۔ یہ بات اب وہ اچھی طرح جانتے تھے، انہوں نے ہمیں نہیں بتایا تھا، امی بھی اس بات سے واقف نہیں تھی۔ ابو نے جب وہ گھر چھوڑا تھا تو سب کچھ صفر سے شروع کیا تھا، انہوں نے اپنے دوست سے ادھار لے کر کاروبار کیا تھا اور اللہ نے اس کاروبار میں اتنی زیادہ برکت ڈال دی تھی کہ ابو کی 2 فیکٹریاں اس وقت موجود تھیں، یعنی ہمارا شمار اچھے خاصے امیر گھرانے میں ہوتا تھا۔ ویسے بھی میں اپنے گھر والوں کی اکلوتی بیٹی تھی، چنانچہ زندگی بہت اچھی گزر رہی تھی۔ امی نے ابو کو بہت زیادہ تسلی دی تھی اور کہا تھا کہ جب ساری عمر ان کی یاد میں آنسو بہاتے رہے ہیں تو اب جو لوگ آپ کو بلا رہے ہیں تو آپ کو اداس ہونے کے بجائے ان سے ملنے جانا چاہیے۔ لیکن ابو اپنے گھر والوں کو اچھی طرح جانتے تھے، اس لیے وہ شش و پنج کا شکار تھے۔ وہ حویلی کے رہنے والے تھے، انہیں اچھی طرح معلوم تھا کہ حویلی والے کبھی بھی اپنا اصول نہیں بدلتے، اسی وجہ سے وہ ڈرے ہوئے تھے اور اداس تھے۔ لیکن امی نے انہیں چلنے کے لیے منا ہی لیا تھا، وہ مجھے اور امی کو لے کر وہاں پر چلے گئے تھے۔ حویلی پہنچنے پر ہمارا پرتپاک استقبال کیا گیا تھا اور میں ان سب کے لیے تیار نہ تھی۔ وہاں جا کر مجھے پتا چلا تھا کہ میرے وہاں بہت سے رشتے موجود تھے۔ وہاں پر میری 2 پھپھیاں تھیں جو عمر میں ابو سے بڑی تھیں، ابو سب سے بڑے بیٹے تھے اور ابو کے بعد 2 چھوٹے بھائی تھے، یعنی میرے 2 چاچا تھے۔ دونوں کی شادیاں ہو چکی تھیں اور سب بال بچوں والے تھے، اور ان کے بچے میرے ہی ہم عمر تھے اور کچھ مجھ سے بھی بڑے تھے۔ ابھی ہمیں یہاں آئے 2 ہی دن ہوئے تھے کہ میں نے ابو کو دادی کے کمرے سے غصے سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں اور امی فوراً پریشان ہو گئے تھے اور ابو کے پیچھے لپکے تھے۔ ابو نے ہم دونوں کو گاڑی میں بٹھا لیا تھا اور گاڑی تیز رفتاری سے آگے بڑھ رہی تھی۔ امی نے لاکھ پوچھنا چاہا تھا کہ کیا ہوا ہے، لیکن ابو نے کچھ نہیں بتایا تھا، غصے سے ان کے ماتھے کی رگیں پھولی ہوئی واضح طور پر نظر آ رہی تھی۔ میں نے ابو سے پوچھا تھا کہ ابو جب تک آپ ہمیں نہیں بتائیں گے ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ آپ کی اور دادی کی کیا بات ہوئی ہے۔
तब अब्बू ने कहा था तो सिर्फ इतना कि बेटा, हवेली वालों को मैं जानता हूँ, उनका मुझे बुलाने का मकसद एक ही था, और अब वो मकसद उन्हें हासिल नहीं हुआ है तो ये लोग ओछे हथकंडों पर उतर आए हैं। इसी वजह से तुम लोगों का यहाँ रहना मुनासिब नहीं, इसीलिए हम अपने घर वापस जा रहे हैं। अभी अब्बू ये बात कर ही रहे थे कि सामने से एक ट्रक आया था और गाड़ी तेज रफ्तारी के बाइस उस वक्त उसमें जा लगी थी। उसके बाद मुझे कुछ होश नहीं रहा था कि क्या हुआ है। जब होश आया था तो खुद को हवेली में पाया था। मैंने बेइख्तियार अम्मी अब्बू को पुकारा था, लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं था। न अम्मी थी न अब्बू थे, इसके अलावा उनके सारे रिश्ते मौजूद थे। मैंने उन सब से अम्मी अब्बू के बारे में पूछा था और उन्होंने मुझे जो जवाब दिया था उसे सुनकर मुझे ऐसा लगा था कि मैं अब दोबारा कभी सांस नहीं ले पाऊंगी। 18 बरसों तक मुझे प्यार देने वाले, मेरी हर ख्वाहिश पूरी करने वाले, मुझे मोहब्बत से पाल पोस कर बड़ा करने वाले इस दुनिया में नहीं रहे थे। वो कार हादसा बहुत भयानक था और उसमें मेरे वालिदैन जाबहक हो गए थे और मैं हैरत अंगेज तौर पर बच गई थी। मुझे कुछ चोटें आई थी जिनकी मरहम पट्टी कर दी गई थी और फिर ये लोग मुझे हवेली दोबारा वापस ले आए थे। मैंने उनसे कह दिया था कि मुझे अपने घर वापस जाना है। तब उनकी गैरत जाग उठी थी और उन्होंने मेरे जाने की जिद पर मुझे कमरे में बंद कर दिया था। वो न जाने क्या साबित करना चाहते थे। चची जान आती थी और मुझे कोई दवाई खिलाना चाहती थी। मैंने चीख चीख कर उन सबको कहा था कि मैं अपने घर वापस जाऊंगी और इस जाहिलाना घर में कभी नहीं आऊंगी। उन लोगों ने जैसे मुझसे कोई बैर ही बांध लिया था। उन्होंने मुझे जैसे काल कोठरी में बंद कर दिया था और वहां किसी कैदी की तरह खाना पानी पहुंचा दिया करते थे। चंद दिनों पहले तक जिंदगी बहुत हसीन थी। मैंने अपनी 18वीं सालगिरह मनाई थी और अब्बू ने धूमधाम से अपने तमाम दोस्तों को बुलाया था। वो दिन मेरी जिंदगी का यादगार दिन था, लेकिन चंद ही दिन बाद मैं अपनी जिंदगी के बदतरीन दिन गुजार रही थी। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे साथ ये सब भी हो सकता है। वो लोग किसी तरीके से भी मुझे रिहा करने के लिए राजी नजर नहीं आ रहे थे। बकौल उनके मैं उनकी वारिस थी, वो मुझे ऐसे कैसे अकेले रहने देते, जबकि मुझे मालूम था कि मैं जब तक यहाँ रहूंगी अपनी मर्जी से सांस भी नहीं ले पाऊंगी। ये हवेली और उसके बोसीदा उसूल मुझे जीते जी मार देंगे। इसलिए मैंने भी अपनी जिद न छोड़ी थी और उन्होंने मुझे पागल साबित करने की कोई कसर न छोड़ी थी। यहाँ तक कि चची जान तो मुझे कोई दवाई भी खिलाना चाहती थी। मुझे ये मालूम नहीं हो सका था कि अब्बू की और दादी की असल में बात क्या हुई थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे मालूम हो रहा था। और अब्बू के गुस्से की वजह जो इस कार हादसे का सबब बनी थी वो ये थी कि दादी ने बिस्तरे मर्ग पर भी अब्बू को पसंद की शादी के ताने देने से जरा भी नहीं घबराई थी और उन्हें मोहब्बत की शादी करने और वालिदैन को छोड़ने के इस कदर ताने दिए थे कि अब्बू बेहद गमगीन हो गए थे। उन लोगों ने सिर्फ यहीं तक नहीं किया था, बल्कि उन्होंने चची जान के माजूर बेटे के लिए मेरा रिश्ता मांग लिया था। और वो ये सब क्यों कर रहे थे मुझे अच्छी तरह मालूम था। वो सब जायदाद के हुसूल के लिए कोशा थे। हालांकि इतनी बड़ी हवेली, नौकर चाकर, रुपया पैसा, उनके पास सब कुछ था, लेकिन फर्क सिर्फ इतना था कि वो सब कुछ अब्बू के नाम था। दादा चूंकि अपने सबसे बड़े बेटे से बहुत मोहब्बत करते थे और काफी अरसे तक अब्बू के बाद उनकी कोई औलाद भी नहीं हुई थी। सिर्फ 2 बेटियां थीं और अब्बू के काफी अरसे बाद चचा पैदा हुए थे। चुनाचा दादा ने अपनी जिंदगी में ही अपनी सारी जायदाद अब्बू के नाम कर दी थी। और फिर जब अब्बू ने पसंद की शादी की थी और घर वालों ने उनको निकाल दिया था, तब भी ये जायदाद उन्हीं के नाम रही थी। इतने अरसे बाद अब्बू को खास तौर पर बुलाने की भी यही एक वजह थी कि दादी बंटवारा करना चाहती थी, क्योंकि दोनों चाचा उनके गले पड़ गए थे कि वो हवेली का बंटवारा करें, जबकि दादा ने उन दोनों चचा की पैदाइश के बाद जमीनें उनके नाम कर दी थी। लेकिन उनके माल की हविस खत्म नहीं हो रही थी और वो हवेली जो अब्बू के नाम थी और अब्बू ने मेरे नाम कर दी थी, वो सब मिलकर इसलिए मेरे पीछे पड़े हुए थे। चचा जान चाहते थे कि मेरे अबनॉर्मल बेटे से शादी करने के बाद जायदाद उनके बेटे के नाम पर ट्रांसफर हो जाए, और वो तो था ही अबनॉर्मल। उससे साइन करवा कर वो लोग सारी जायदाद दोबारा से अपने नाम कर लेंगे। जब से मुझे पता चला था मेरा दिमाग माउफ हो गया था। मैं पूरी रात चीखती रही थी, चिल्लाती रही थी और उसके बाद वहीं रोते रोते सो गई थी। मुझे अपने वालिदैन की शिद्दत से याद आती थी। उनका साया जब तक मेरे सर पर कायम था तब तक जिंदगी बहुत हसीन थी, लेकिन जैसे ही वो लोग इस दुनिया से रुखसत हुए थे, जिंदगी किसी जालिम बादशाह की तरह मुझे फांसी के घाट पर लटकाने के लिए बेताब नजर आती थी और मेरी कहानी के तमाम लोग मुझे जल्लाद दिखाई देते थे। अगर देखा जाए तो हवेली के तमाम लोग एक तरफ थे और मैं 18 साल की एक ढान सी लड़की एक तरफ थी। मुझे उनकी हवेली से कोई गर्ज नहीं थे। अगर वो लोग तरीके से बात करते तो मैं हवेली आज के आज उन्हें वापस कर देती, लेकिन वो सिर्फ हवेली को वापस हासिल नहीं करना चाहते थे। उनके मकासद कुछ और थे जो मैं अब तक नहीं जान पाई थी।
بالآخر قدرت کو مجھ پر تھوڑا بہت رحم آ گیا تھا اور کسی طرح سے اس کال کوٹری کی کھڑکی کھلی رہ گئی تھی، اور میں نے پاگل ہونے کا بھرپور ناٹک کرتے ہوئے ان لوگوں کے ذہن میں یہ بٹھا لیا تھا کہ میں ان 3 دنوں کی قید میں اپنے حواس کھو چکی ہوں، اور پھر وہ لوگ اپنے حواس قائم نہ رکھتے ہوئے اس کمرے کی کھڑکی کھلی رکھ کر چلے گئے تھے اور مجھے موقع مل گیا تھا۔ میں وہاں سے بھاگ گئی تھی اور کھیتوں میں چھپ گئی تھی، لیکن وہاں جو منظر میں نے دیکھا تھا وہ مجھے پوری طرح ہلانے کے لیے کافی تھا۔ میں نے وہاں کھیتوں میں گڑگڑاہٹ ہونے پر کسی جانور کے شبے پر جھانک کر دیکھا تھا، اور جو کچھ میں نے دیکھا تھا اسے دیکھ کر میں دنگ رہ گئی تھی۔ وہاں کوئی اور نہیں چچی جان موجود تھی اور وہ زمین کھود رہی تھی۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے ایک طرف کو چھپی ان کی یہ حرکت دیکھ رہی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے ایک اچھا خاصا گڑھا کھود لیا تھا اور وہاں جو کچھ ان کے پاس سامان موجود تھا ایک گٹھری میں سے نکالا تھا، اور جیسے ہی میری اس سامان پر نظر پڑی تھی میری چیخ بلند ہوتے ہوتے رہ گئی تھی۔ میں نے بمشکل دونوں ہاتھ اپنے منہ پر رکھ کر اپنی چیخ کو روکا تھا۔ چچی جان کے پاس زیورات کا ایک گٹھرا موجود تھا جو وہ کھیتوں میں دفن کرنے آئی تھی۔ وہ سارے زیورات میرے دیکھے ہوئے تھے، اور وہ سارے زیورات میری ماں کے تھے جو میری ماں نے میرے نام کر دیے تھے، اور وہ سارے زیورات تو کراچی والے گھر میں موجود تھے، تو پھر یہ گاؤں میں ان کے پاس کیسے آئے تھے؟ میں حیرت سے گنگ ہو کر رہ گئی تھی۔ یہ کیا ماجرا تھا؟ میں بالکل دم سادھے انہیں دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنی دھن میں اپنے کام کیے جا رہی تھی۔ یہ سارے زیور میرے ابو نے امی کو بنوا کر دیے تھے، اور امی نے سارے زیور مجھے تحفتاً دے دیے تھے۔ ان زیورات پر میرا حق تھا، تو پھر یہ چچی جان کے پاس کیسے آئے تھے؟ کیا امی ابو کی وفات کے بعد وہ لوگ میرے گھر گئے تھے اور وہاں سے سب کچھ اٹھا کر لے گئے تھے؟ وہاں تو گھر کی فائل بھی پڑی ہوئی تھی، اور ابو کی کراچی شہر میں موجود جائیدادوں کی فائلیں بھی موجود تھیں جو کہ وہاں پر پڑی ہوئی تھیں۔ اب مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ یہ لوگ مجھے قید کیوں کرنا چاہتے تھے۔ یہ لوگ مجھے قید کر کے مجھے پاگل بنانے کی دوائیاں کھلا رہے تھے، اور اپنے معذور بیٹے سے بھی اسی لیے بیاہنا چاہتے تھے تاکہ ایک اب نارمل کپل ثابت کر کے دستخط کروا کر اور میری ذہنی حالت کو غیر مستحکم دکھا کر وہ ساری جائیداد آپس میں بانٹ لینا چاہتے تھے۔ میں حویلی تو ان کو اب دے دینا چاہتی تھی، لیکن جس طرح وہ میرے باپ کی جائیداد پر بھی اپنا حق سمجھ رہے تھے وہ میرے غصے کو ہوا دینے کے لیے کافی تھا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں چچی جان کو اسی وقت کچا چبا جاؤں۔ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ میں اس وقت کون سے کھیتوں میں موجود ہوں اور یہ کھیت کس طرف جاتا ہے۔ چچی جان تو اپنا کام پورا کر کے رازداری سے ادھر ادھر دیکھنے کے بعد چلی گئی تھی، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کس سے مدد مانگوں گی۔ میں اس بھری دنیا میں اکیلی تھی، اور میرا اگلا قدم کیا تھا یہ بھی مجھے نہیں پتا تھا۔ میں بس اس گھر سے فرار ہو گئی تھی، میرے لیے یہی کافی تھا۔ تھوڑی دیر بعد میں اطمینان کر لینے کے بعد کہ اب کھیتوں کے پاس کوئی بھی موجود نہیں، میں وہاں سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی، اور تھوڑی دیر چلنے کے بعد بس اسٹاپ آ گیا تھا۔ میں کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر بس میں سوار ہو گئی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ بس مجھے کہاں لے جانے والی ہے اور میری منزل کیا ہے۔ بس اپنی منزل کی طرف بڑھ رہی تھی، اور مجھے جیسے ایک دم سے ہوش آیا تھا کہ میں پوچھ ہی لوں کہ بس کس طرف جا رہی ہے۔ تب مجھے پتا چلا تھا کہ یہ بس تو فیصل آباد جا رہی تھی اور میری منزل تو کراچی تھی۔ اب میں کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی سوائے فیصل آباد آ جانے کے انتظار کے۔ بس رک چکی تھی اور میرے پاس کرائے تک کے پیسے نہیں تھے۔ میں نے اپنے ہاتھ سے ایک چوڑی اتار کر ڈرائیور کے ہاتھ میں تھما دی تھی۔ اس وقت میں بے یارو مددگار فیصل آباد کی سڑکوں پر چل رہی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میرا اگلا قدم کیا ہوگا۔ سامنے ہی مجھے پولیس اسٹیشن نظر آیا تھا، اور میکانکی انداز میں میرے قدم وہاں کی طرف بڑھ گئے تھے۔ وہاں تھانے میں لوگوں کا ہجوم تھا، ہر کوئی اپنی شکایت کرنے موجود تھا۔ میں وہاں رکھی ایک کرسی پر بیٹھ گئی تھی اور رش کے کم ہونے کا انتظار کر رہی تھی، یہاں تک کہ کئی گھنٹے بیت چکے تھے اور رش کم ہو کر اب ختم ہو چکا تھا۔ اب وہاں موجود عملے نے مجھے نوٹس کیا تھا اور پھر مجھ سے پوچھا تھا کہ بی بی آپ کو کیا کام ہے، ہم کب سے دیکھ رہے ہیں آپ یہیں پر موجود ہیں۔ تب اچانک خود بخود میرے آنسو نکلنا شروع ہو گئے تھے اور عملہ میرے گرد جمع ہونا شروع ہو گیا تھا۔ میں نے چادر کے پلو سے اپنے آنسو صاف کیے تھے اور دھندلی آنکھوں سے سر اٹھا کر عملے کو دیکھا تھا۔ اسی اثنا میں کسی کی گرجدار آواز آئی تھی اور سارا عملہ دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گیا تھا۔ مجھے ایک کمرے میں بلایا گیا تھا، وہاں صرف پولیس آفیسر اور ان کے دوست موجود تھے۔ ان کے دوست مجھے بیرسٹر لگ رہے تھے کیونکہ انہوں نے وکیل کا لباس پہنا ہوا تھا۔ میں صرف اندازہ ہی لگا سکی تھی۔ ان کے سوال کرنے پر میں نے انہیں بتایا تھا کہ کس طرح مجھے حویلی میں محض جائیداد کے حصول کے لیے حبس سے بے جا میں رکھا گیا۔ انہوں نے میری شکایت تو درج کر لی تھی، لیکن اب میں کہاں جاتی میرا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ میں نے انہیں بتا دیا کہ میں کراچی میں رہتی ہوں اور میں وہاں جانا چاہتی ہوں۔
उस ऑफिसर ने मुझे यकीन दहानी करवाई थी कि वो लोग मुझे कराची रवाना कर देंगे और इस अरसे में उन्होंने मुझे एक हॉस्टल में रुकवा दिया था। उनके मुताबिक जरूरी कार्रवाई के बाद ही मैं कराची जा सकती हूँ। मैं यहाँ हॉस्टल में रह रही थी और आज दूसरा दिन था। मेरी रूममेट एक सीधी सादी सी लड़की थी। वो अपने काम से काम रखती थी और मुझसे कुछ न पूछती थी, लेकिन न जाने क्यों मुझे उस लड़की से एक अजीब सी उनसियत महसूस होती थी। आज मुझे यहाँ आए हुए तीसरा दिन था और वो सुबह से कमरे में मौजूद न थी, वरना वो सुबह सवेरे यूनिवर्सिटी के लिए चली जाती थी। ये मैंने अंदाजा लगाया था। मेरा दिल आज के दिन बार बार भरा जा रहा था। मुझे बार बार अपने माँ बाप की याद आ रही थी। मेरी जिंदगी ने मुझे किस चौराहे पर लाकर खड़ा कर दिया था। उसने मुझे यूं रोते देखा तो मुझसे बातचीत करने की कोशिश की थी और मुझे तो जैसे किसी सहारे की जरूरत थी। मैंने रोते रोते उसे सब बता दिया था। तब उसने मुझे जो कहा था, मुझे उम्मीद की वाहिद किरण महसूस हुई थी। उसने मुझसे कहा था कि मेरे वालिद साहब बैरिस्टर हैं, तुम्हारी कुछ मदद कर सकते हैं। पुलिस ऑफिसर ने मुझे 2 दिन के अंदर कराची भेजने का वादा किया था, लेकिन अब तीसरा दिन भी खत्म होने वाला था। उनका वादा पूरा होता मुझे नजर नहीं आ रहा था। तब उस लड़की ने मेरी मदद की थी और कहा था कि वो अपने वालिद साहब से बात करेगी और आप उनके साथ कराची रवाना हो जाइएगा। वो अक्सर कराची आते जाते रहते हैं और अदालतों के चक्कर उनके लिए एक आम सी बात है। वो वकील हैं और आपके केस को भी अच्छी तरह देख लेंगे। मैंने उसका बेहद शुक्रिया अदा किया था और उसने घर फोन करके अपने वालिद साहब को बुला लिया था। सामने मौजूद शख्सियत को देखकर मैं हैरान रह गई थी। ये वही शख्स थे जो मुझे उस दिन थाने में पुलिस ऑफिसर के साथ नजर आए थे। अपनी बेटी की ज़बानी जब मेरी कहानी उन्होंने सुनी तो उन्होंने मेरे सर पर दस्ते शफकत रखा था और उसी दिन मुझे अपने साथ कराची लेकर आ गए थे। उनके साथ उनकी बेगम साहिबा भी मौजूद थी। शायद इसलिए कि मैं कोई डर महसूस न करूं, इसलिए उन्होंने अपनी बेगम को भी अपने साथ चलने के लिए राजी कर लिया था। उन्होंने ऐन मुझे मेरे घर के पते के सामने उतारा था। मैंने उन्हें अंदर आने का कहा था और जैसे ही मैंने दरवाजा खोला था, यादों का एक दरीचा खुल गया था। एक एक कदम पर मेरे आंसू बह रहे थे और मुझे मेरे माँ बाप की आवाज़ें अपने कानों में गूंजती हुई महसूस हो रही थी। उन दोनों ने मुझे आगे बढ़कर हौसला दिया था और फिर मैंने अपने वालिदैन के कमरे का दरवाज़ा खोला था। वहाँ उनकी कदादम फोटो फ्रेम होकर लगवाई गई थी और उस फोटो को देखकर मेरे सब्र का बंधन टूट गया था। मैं वहीं फूट फूट कर रोती थी। इसी असना में मुझे अपने कंधे पर किसी का हाथ महसूस हुआ था और मैंने मुड़कर देखा था। वो बैरिस्टर साहब मुझे हौसला दे रहे थे और इसी दौरान उन्होंने मुझसे सवाल किया था कि क्या ये सामने लगी तस्वीर में तुम्हारे माँ बाप मौजूद हैं। मैंने इस्बात में सर हिलाया था और वो वहीं कुर्सी खींचकर बैठ गए थे। मैंने बगौर उनका रद्द अमल देखा था। वो बार बार अपने सीने पर हाथ फेर रहे थे। उनकी बेगम साहिबा उन्हें पानी पिला रही थी। मैं अपना गम भूलकर उन्हें देखने लगी थी। मैं घबरा गई थी कि उन्हें क्या हो गया है। मैंने उनसे पूछा था कि आप ठीक हैं, तो उन्होंने मुझसे पूछा था कि तुम्हारी माँ का क्या नाम था। मैं उनके अजीब सवाल पर थोड़ी देर हैरान जरूर हुई थी, लेकिन मैंने उन्हें बता दिया था कि मेरी माँ का नाम गुलबानो है और उन्होंने मेरे वालिद से पसंद की शादी की थी। मेरे वालिद का नाम सफ़ीर अहमद था। उन्होंने अचानक से अपनी बेगम को देखा था और उनकी बेगम ने मुझे देखा था और उसके बाद न जाने क्या हुआ था कि उन अंकल ने आगे बढ़कर मुझे गले से लगा लिया था। मैं अचानक रद्द अमल पर बेहद घबराई थी। उनकी बेगम भी हंसते हंसते रो पड़ी थी, लेकिन मुझे कुछ माजरा समझ में नहीं आया था। तब उन्होंने जो कुछ मुझे कहा था, मुझे समझ नहीं आया था कि मैं इस पर क्या रद्द अमल दूं। उन्होंने मुझे बताया था कि गुलबानो कोई और नहीं बल्कि मेरी बहन थी और वो बैरिस्टर कोई और नहीं बल्कि मेरे मामू थे। उनका नाम सुहेल हुसैन था। यानी कुदरत ने जाने अनजाने में मुझे अपने ननियाल से मिलवा दिया था। इस वक्त मेरी हालत ऐसी हो रही थी और इस कदर कैफियत दिल में गड़बड़ हो रही थी कि मैं उन्हें कोई नाम नहीं दे पा रही थी। मैं बस खाली खाली निगाहों से उन दोनों को देखे जा रही थी और वो इतने अरसे बाद अपनी बहन की निशानी मिलने पर हंस भी रहे थे और रो भी रहे थे। उन्हें गम इस बात का था कि वो अपनी बहन से उसकी जिंदगी में न मिल सके थे और वो यही समझती रही थी कि उनके माँ बाप और उनके भाई ने उन्हें माफ नहीं किया। जबकि बकौल सुहेल हुसैन के, जो कि अब मेरे मामू थे, वालिदैन ने तो उन्हें उसी दिन माफ कर दिया था और वो उन्हें याद करके रोते रहते थे। मैं भी अपनी बहन की कमी बेहद महसूस करता था, लेकिन कुदरत ने हमें ऐसा अलग किया था कि फिर दोबारा कभी मिलने का मौका ही न दिया था। और अब जब तुमसे मुलाकात हुई है तब हमें पता चला है कि वो तो इस दुनिया में ही नहीं रही। ये कहकर वो दोबारा रोने लगे थे। मुझे खुशी इस बात की थी कि कुदरत ने मुझे इतने बुरे हालात में मेरे ननियाल वालों से मिलवा दिया था। मैं अपने अंदर बिल्कुल भी हिम्मत महसूस नहीं कर रही थी और इतने बड़े घर में अकेले रहना तो मुझे बहुत ज्यादा दुश्वार गुजार लग रहा था।
آخرکار قدرت کو مجھ پر رحم آ گیا تھا۔ میں نے انہیں اپنے اوپر گزرنے والے ظلم کی ساری داستان سنا دی تھی اور یہ بھی کہا تھا کہ وہ لوگ ابھی تک میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور میں ان سے چھپ کر ان کے گھر سے بھاگی تھی، لیکن میں انہیں سبق سکھانا چاہتی ہوں۔ انہوں نے میرے والدین کو بھی دکھ ہی پہنچایا اور اب میری ذات کو بھی نقصان پہنچانے کے در پہ ہیں۔ میں ان کے خلاف کیس لڑنا چاہتی تھی۔ میں نے انہیں یہ بھی بتایا تھا کہ انہوں نے میرے کراچی والے گھر میں گھسنے کی کوشش بھی کی ہے اور تمام اہم کاغذات، یہاں تک کہ میری ماں کے تمام زیورات بھی یہ لوگ چرا کر لے گئے ہیں۔ میرے ماموں سوچ میں پڑ گئے تھے۔ انہوں نے مجھے فیصل آباد چلنے کے لیے کہا تھا کیونکہ یہاں اکیلے رہنا میری جان خطرے میں ڈالنے کے برابر تھا۔ میں نے ان سے کہا تھا کہ میں صرف ایک دن یہاں گزارنا چاہتی ہوں اور اس کے بعد میں ان کے ساتھ چلنے کے لیے راضی ہوں۔ انہوں نے مجھے اجازت دے دی تھی اور اس ایک رات میں نے ایک ایک لمحہ اپنے والدین کو یاد کیا تھا۔ ان کے بغیر زندگی نہیں بلکہ دوزخ بن چکی تھی اور اس دوزخ میں ہر کوئی مجھے سزا کا فرشتہ نظر آتا تھا۔ لیکن جب سے میرے ماموں نے مجھے یقین دلایا تھا کہ وہ میری ہر معاملے میں مدد کریں گے، تب مجھے تھوڑا سا حوصلہ ہوا تھا۔ اور اگلے ہی دن ہم دوبارہ فیصل آباد کے لیے نکل گئے تھے۔ وہاں نانا نانی مجھ سے مل کر بے حد خوش ہوئے تھے اور مجھے ایسا لگا تھا جیسے مجھے دوبارہ ماں باپ کا پیار مل رہا ہے۔ میں وہاں بھی اپنی آنکھوں کو برسنے سے روک نہیں پائی تھی۔ قدرت نے ایک ایسا انتظام کر رکھا تھا جس کے ذریعے وہ مجھے میرے ننیال سے ملوانا چاہتی تھی، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ میں اپنی زندگی کے بدترین دن گزار کر اب کافی حد تک سنبھل چکی تھی۔ ماموں نے حویلی والوں کو نوٹس بھیج دیا تھا اور اس نوٹس میں لکھا گیا تھا کہ جلد از جلد حویلی کو خالی کر دیا جائے۔ کافی دن گزر گئے تھے اور ان کی طرف سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا تھا۔ شاید وہ لوگ اس نوٹس کو خالی خولی نوٹس سمجھ رہے تھے اور انہیں اندازہ نہیں تھا کہ میں 18 برس کی ہو کر یہ سب کچھ کر سکتی ہوں، جبکہ انہیں معلوم نہیں تھا کہ میری پشت پر میرے ننیال والے موجود ہیں، اور خاص طور پر میرے ماموں جو کہ بیرسٹر تھے اور اچھی خاصی مہارت رکھتے تھے۔ انہوں نے مجھے بہت ہلکا لیا ہوا تھا، اس وجہ سے ان کے آگے اس نوٹس کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ لیکن جب مقررہ تاریخ گزرنے کے بعد بھی انہوں نے عدالت میں اپنی صفائی پیش نہیں کی، تب انہیں دوسرا اور آخر نوٹس بھیجنے کے ساتھ ساتھ میں خود بھی حویلی میں ماموں کے ساتھ وہاں موجود تھی۔ وہ لوگ مجھے وہاں دیکھ کر حیران رہ گئے تھے، یہاں تک کہ چچی جان نے تو آگے بڑھ کر مجھ پر ہاتھ اٹھانے کی کوشش بھی کی تھی۔ بروقت میرے ماموں نے آگے بڑھ کر ان کا ہاتھ جھٹک دیا تھا۔ وہ لوگ سب مل کر مجھے نفرت کی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے اور میں سینے پر بازو لپیٹے انہیں بھرپور فاتحانہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ ان 3 دنوں میں اپنے اوپر کیے گئے ظلم کو کبھی نہیں بھول سکتی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے تھانے میں یہ شکایت بھی درج کروا دی تھی کہ انہوں نے مجھے پاگل کرنے کی دوائیاں بھی کھلانے کی کوشش کی تھی۔ میرے ساتھ پولیس بھی موجود تھی اور چونکہ انہوں نے نوٹس کا جواب نہیں دیا تھا، اس لیے اب ایک لیگل ایکشن لینے کے لیے میں ان کے ساتھ وہاں آئی تھی۔ پولیس نے ان سے کہہ دیا تھا کہ 2 دن کے اندر یہ حویلی خالی ہو جانی چاہیے کیونکہ حویلی کی مالکہ ایسا چاہتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیس نے انہیں کہا تھا کہ اب گھر والوں کے اوپر چوری کا الزام بھی موجود ہے۔ آپ لوگوں نے حوریہ احمد کے کراچی والے گھر میں گھس کر وہاں سے اہم دستاویزات چرا لی ہیں، بلکہ ان کی ماں کی آخری نشانی ان کے زیورات بھی چرا لیے ہیں، اور اس الزام پر تمام گھر والے چونک اٹھے تھے۔ کسی کو بھی یہ خبر نہیں تھی کہ الزام سچا ہے، جھوٹا نہیں ہے۔ کوئی بھی یقین نہیں کر رہا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے مجھے برا بھلا کہنا شروع کر دیا تھا اور میں چپ چاپ سن رہی تھی۔ جب انہوں نے بھرپور طریقے سے اپنی بھڑاس نکال لی تھی تو میری بولنے کی باری تھی، اور میں نے جب بولنا شروع کیا تھا تو سب چپ ہو کر سننے لگے تھے کیونکہ میرا لہجہ اس قدر سخت اور پتھر تھا کہ کسی کے بولنے کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ لوگوں میں انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ وہ بھائی جو ساری زندگی آپ لوگوں کے لیے روتا رہا تھا اور آپ لوگوں کو یاد کر کر کے اس نے اپنی صحت تباہ کر لی تھی، جب آپ لوگوں نے اسے یاد کیا تو اس نے فوراً سے لبیک کہا تھا۔ حالانکہ اس کی کیا غلطی تھی؟ اس کی غلطی صرف یہی تھی کہ اس نے پسند کی شادی کی تھی اور اس نے اپنی جائیداد اپنی اولاد کے نام پر کر دی تھی۔ اس کی بس یہی غلطی تھی، اور اس غلطی کی سزا اسے یہ بھگتنی پڑی تھی کہ اس گھر میں آنے کے بعد 18 سال پہلے پسند کی شادی کرنے کی وجہ سے انہیں اس قدر تانے دیے گئے، اس قدر ان کی دل آزاری کی گئی کہ وہ انتہائی رنجیدہ حالت میں گھر سے نکلے تھے، اور اسی حالت میں ان کا کار حادثہ ہو گیا تھا اور اسی حالت میں وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ میرے والدین کی موت کے ذمہ دار آپ سب لوگ ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے اندر مال و دولت کی اتنی ہوس ہے کہ آپ کے سامنے ایک انسانی ذات کی کوئی وقت نہیں ہے۔ آپ لوگوں نے صرف اس پر اکتفا نہیں کیا بلکہ آپ سب لوگوں نے ان کی اکلوتی اولاد کو صرف حویلی کے لیے نہ صرف حبس بیجا میں رکھا بلکہ دماغ کو غیر متوازن کرنے کے لیے دوائیاں بھی کھلائیں۔ خون کے رشتے ایسے بھی ہوتے ہیں۔ اگر خون کے رشتے ایسے ہوتے ہیں تو پھر میں ان 18 برسوں کا شکریہ ادا کرتی ہوں جو کہ میں نے ان رشتوں کے بغیر گزارے۔ میں تھوڑی دیر چپ ہو گئی تھی
और गले में फंसे आंसुओं के गोले को मैंने अपने अंदर उतारा था। जब मैंने एक नज़र अपने मामू पर डाली थी और उसके बाद मैंने अपना फैसला सुनाया था। मैंने उनसे कह दिया था कि मुझे इस हवेली से कोई गर्ज नहीं और ना इस हवेली से मैं फूटी कौड़ी भी लेना चाहती हूँ। मैं सिर्फ अपने बाप की जायदाद आप लोगों से लेने आई हूँ जो आप लोगों ने चुरा ली है। और अगर आप लोगों के इल्म में नहीं है तो मैं इतना बता दूं कि रजिया चाची को मैंने खुद अपनी माँ के तमाम जेवरात और अहम फाइल खेतों के अंदर छुपाते हुए देखा है। मुझे नहीं मालूम कि उनका ये अमल इनफरादी है या आप सबका इज्तमाई अमल है, लेकिन मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि मेरे बाप की खून पसीने की कमाई मुझे लौटा दी जाए, तभी मैं हवेली से दस्तबरदार हो जाऊंगी। और अगर ऐसा नहीं किया गया और मुझे झूठा साबित किया गया तो मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि मेरी चीज़ें कहाँ मौजूद हैं। लेकिन अगर मैं इज्जत से आप तमाम लोगों से ये चीज़ें मांग रही हूँ तो फिर आपको भी अपनी इज्जत की लाज रख लेनी चाहिए और ये साबित कर देना चाहिए कि आप लोग भी उसूल के पक्के हैं, अपनी बात से पीछे नहीं हटते। मैं इस हवेली से दस्तबरदार होती हूँ सिर्फ इस सूरत में जब मुझे मेरे बाप की जायदाद और मेरी माँ के जेवरात वापस किए जाएंगे। मैं थोड़ी देर रुक गई थी ताकि उनका फैसला सुन सकूं। वो लोग अपनी बात से मुकर गए थे। तब मैं बेइख्तियार मुस्कुराई थी और मैंने पुलिस ऑफिसर को इशारा किया था। उन्होंने आगे बढ़कर चची जान को गिरफ्तार कर लिया था। जब मैंने उन्हें कहा था कि मैं आपसे अपनी अमानत वापस मांगने नहीं आई थी, बल्कि मुझे अच्छी तरह पता है कि मेरी अमानत कहाँ मौजूद है, मैं वहाँ से अपनी अमानत ले लूंगी और ये हवेली आप लोगों को ही मुबारक हो, क्योंकि इस हवेली में मेरे माँ बाप को इस दुनिया से रुखसत करने वालों की शक्लें देखकर मुझे नफरत महसूस होने लगती है। मैंने उसी वक्त हवेली की फाइल उठाकर उनके मुंह पर दे मारी थी और चची जान को हाथ उठाकर वार्निंग दी थी कि ये तो सिर्फ उन 3 दिनों की सजा है जो आपने मुझे पहुंचाई है। इसके बाद भी अगर आप लोगों ने मुझे कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो पूरा खानदान सलाखों के पीछे होगा। उसके बाद मैंने फखर से अपने मामू को देखा था जिन्होंने मुस्कुराकर मुझे हौसला दिया था और मेरे इतने भरपूर अंदाज में उन सब के आगे डट जाने पर मुझे शाबाश दी थी। अब मैं उन्हें क्या बताती कि जिंदगी ने इतना कुछ सिखा दिया था कि ये सब तो मेरे लिए एक मामूली सी बात थी। मैं इस हवेली को कभी भी नहीं रखना चाहती थी। उनकी ये हवेली उन्हें ही मुबारक, जिनकी वजह से मेरे माँ बाप को जिंदगी से हाथ धोना पड़ा था। इसके बाद मैं दोबारा कराची आ गई थी। हालांकि मेरे ननियाल वाले न माने थे, लेकिन मैं वहाँ किस रिश्ते से रह सकती थी। लेकिन मामू ने इसका भी हल निकाल लिया था। उन्होंने अपने बेटे का रिश्ता मेरे लिए भेज दिया था और अब मैं किसी सूरत इनकार नहीं कर सकती थी। मैं उनकी इस मोहब्बत पर मुस्कुरा दी थी। उन्होंने अपनी बहन को खो दिया था, लेकिन उनकी आखिरी निशानी को नहीं खोना चाहते थे। मुझे लगता था कि अब जिंदगी थोड़ी बेहतर होना शुरू हुई है और ऐसा ही था।